नतीजे में पाकिस्तान के मुस्तकबिल को महफूज किया, पाकिस्तान के आइन को महफूज किया, पाकिस्तान की पार्लियामेंट की जो सॉवरेनिटी है उसको दोबारा बहाल किया और हम अदालत उज़्मा का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं इन नो अनसर्टन टर्म्स कि उन्होंने इस फैसले के नतीजे में माजी के तमाम नजरिया ज़रूरत के फैसलों को दफन कर दिया और आइंदा आने वाले वक्तों में क़यामत तक अब नजरिया ज़रूरत का कोई सहारा नहीं ले सकेगा। ये ना किसी की हार है, ना ये किसी की जीत है। ये इंसाफ की जीत है, ये आइन की जीत है, ये पाकिस्तान की जीत है, ये 22 करोड़ अवाम की जीत है और ये अदलिया की जीत है जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ मेरिट को सामने रखकर और हालात को सामने रखकर ये फैसला दिया। हम अदालत उज़्मा के बहुत शुक्रगुजार हैं और आज का दिन पाकिस्तान की तारीख में हमेशा के लिए एक सुनहरे हरूफ में याद रखा जाएगा। और इस बैटल में ये जो लीगल बैटल जो लड़ी गई है इसमें मैं समझता हूं कि मुत्तहिदा ऑपोजिशन के तमाम पार्टीज के हेड्स, उनके कॉलीग्स, उनके साथियों ने और वो इत्तेहादी जिन्होंने हक सच की बात करने के लिए वो हमारे साथ आ मिले, वो इंडिपेंडेंट्स जो पार्लियामान में बतौर इंडिपेंडेंट के बैठे थे, उन्होंने हक गोई के लिए हमारा साथ दिया और वो रेबल्स जिन्होंने अपने ज़मीर की आवाज़ पे उन्होंने सच को सच कहा और गलत को गलत कहा, हम उन सब का अपना फर्दन और इज्तिमान शुक्रिया अदा करते हैं। अब इंशाअल्लाह अगला मरहला अदालत उज़्मा के फैसले के मुताबिक अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अब दोबारा फील्ड में है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो हम अपनी इज्तिमाई क़ुव्वत के साथ अल्लाह ताला के फज़ल व करम से ये मरहला कामयाबी से तय करेंगे। उसके बाद दूसरा मरहला होगा, उसका भी अदालत उज़्मा ने अपने फैसले में शॉर्ट ऑर्डर में लिख दिया है, वो लीडर ऑफ द हाउस के चुनाव का, वो भी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से हम उसको तय करेंगे और फिर हम सब मिल के मुशावरत के साथ इस मुल्क की जितनी भी हद्दुल मक़दूर खिदमत कर सकते हैं, गुर्बत, बेरोजगारी, तरक्की और खुशहाली के हवाले से, चाहे वो सूबा सिंध है, चाहे वो सूबा बलूचिस्तान है, चाहे वो सूबा KPK है या पंजाब है, और वो मिलियंस गरीब अवाम जिनको दवाई नहीं मिलती, जिनको एक वक्त की रोटी को तरसते हैं, मैं समझता हूँ कि अब ये हमारे कांधों पे ये बोझ आन पड़ा है और इंशाअल्लाह हम मिलकर जिस तरह ये मराहिल हमने तय किए हैं, इंशाअल्लाह उसको भी हम कामयाबी से तय करेंगे। हम सब अल्लाह ताला से दुआ गो हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं। मियां साहब, सवाल में आ जाए। मियां साहब, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ऐवान से मुस्ताफी होती है तो इस सूरत में आप क्या करेंगे? और दूसरा, अगर सूबों में कोई गवर्नर राज लगाने की कोशिश की जाती है तो उस पर आपका क्या रिएक्शन होगा? देखिए, दो बातें हैं। एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ बहुत सद के दिल के साथ और बिल्कुल इन अ वेरी कैंडिड वे कि हमारी डिक्शनरी में लफ्ज विक्टिमाइजेशन नहीं है, यानी जो इंतकाम का लफ्ज हमारी डिक्शनरी में नहीं है। कानून इंसाफ अपना रास्ता अपनाएगा और ये न गैब का इल्म हमें है न नैब का इल्म हमें है। अलबत्ता नैब न्याजी गठजोड़ को हम तोड़ के रहेंगे इंशाअल्लाह, जिसने पाकिस्तान को बेपनाह नुकसान पहुंचाया। दूसरी जो आपने सवाल किया उसका जवाब यह है कि अगर PTI वाले इस्तीफा देते हैं तो ये उनकी मर्जी है, लेकिन हम इंशाअल्लाह इस ऐवान के जो सुनहरी रवायात हैं उसके मुताबिक चलाने के लिए हद्दुल मक़दूर कोशिश करेंगे एंड पूरी कोशिश करेंगे
کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں. والد صاحب کہہ رہے بات کرنی ہے. سوال آ جائے گا ان سے سوال کریں. سما ٹی وی سے میں سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ کیا آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ آپ کی وزارت سے وزیر اعظم بننے میں کوئی رکاوٹ باقی ہے، اور اگر جب یہ آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو عمران خان صاحب کو دعوت دیں گے بطور اپوزیشن لیڈر کے جو اصلاحات کرنی ہے اس کو ساتھ لے کے چلا جائے گا؟ گزارش یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میں ان تمام اکابرین کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ ناچیز کو نامزد کیا. میں اپنے قائد میں نواز شریف صاحب کا بہت شکر گزار ہوں، اپنی پارٹی کا. تو یہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ چاہے گا تو یہ مرحلہ طے ہو جائے گا. رہی بات کہ کوئی رکاوٹ ہے تو جادو ٹونا تو حرام ہے بالکل، اور وہ ہر حوالے سے حرام ہے. تو اس لیے ویسے بھی اگر کوئی جعلی جادو ٹونا تھا وہ یہاں سے پاکستان چھوڑ کے ویسے بھاگ گیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ بھی قدرت کا نظام ہے. یہ بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ ہم ریفارمز کے لیے پارلیمان میں تمام پارٹیز رجوع کریں گے تاکہ ملک کو یہ احساس ہو کہ اس میں سب کی جو آواز شامل ہے. بلاول صاحب سوال کریں ان سے سوال کریں. بلاول صاحب. میں سمجھتا ہوں آج کی یہ شب شکر کا تقاضا رکھتی ہے، اور شکر اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر اور ہماری قوم پر اپنی نظام انصاف اور عدالتوں پر ہمارا اعتماد اور یقین بڑھایا ہے. یہ ایک تاریخی فیصلہ تھا جس نے پاکستان کی جمہوریت کو، پاکستان کے ایوان کو، اس پورے نظام کو، معیشت و معاشرت سب کے حق میں یہ فیصلہ گیا ہے. میں امید رکھتا ہوں کہ نئی آنے والی قیادت ایک ایسا پاکستان دے گی جس میں پاکستان کی تمام لوگوں کو، تمام زبان بولنے والے، تمام علاقوں میں رہنے والوں کو برابر کا وفادار اور برابر کا حقدار سمجھا جائے گا انشاءاللہ. اور بار کونسل کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ صحیح وقت میں سچ کے ساتھ کھڑے رہی، اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں موقع دیا کہ تاریخ کے صحیح وقت پہ ہم تاریخ کے صحیح سمت میں کھڑے تھے. ہم تمام لائرز، تمام پارٹیز کے لائر جو ہیں، پی ایم ایل این کے، پیپلز پارٹی کے، جے یو آئی کے، بی این پی مینگل کے، اے این پی کے، اور درجہ بدرجہ جتنے بھی ہمارے اتحادی ہیں ان کے لائرز نے جس ان تک محنت سے کام کیا اور شاندار دلائل دیے ہیں، ہم سب ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ان کا میں سمجھتا ہوں کہ اس بیٹل کو جیتنے میں بڑا ہاتھ ہے. اب میں شہباز شریف صاحب متحدہ اپوزیشن کی طرف سے اور پورا پاکستان کو ایک بار پھر مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں. اور جیسے ہمارا قائد حزب اختلاف اور جلد انشاءاللہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ جیت ہمارا جیت نہیں ہے، نہ کسی ایک آدمی کا شکست ہے، یہ پاکستان کی آئین کا جیت ہے، یہ پاکستان کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی جیت ہے. اور اس جیت کی وجہ سے انشاءاللہ تعالی ہم جمہوریت کی بحالی کی طرف بڑھیں گے، ہم میڈیا کی آزادی کو بحال کریں گے، ہم پاکستان کے عوام کو ان کا اپنا معاشی حقوق دلوائیں گے، اور مل کے ایک ایسا الیکٹورل ریفارمز لے کر آئیں گے تاکہ جب ہم الیکشنز کی طرف جاتے ہیں تو وہ صاف شفاف الیکشنز ہو، اور عوام کے منتخب نمائندے جن کے پاس عوام کے مینڈیٹ ہو وہ عوام کے مسائل کا حل نکالیں. اچھا میاں صاحب یہ داور صاحب نہیں آپ ہماری آواز نکلتی ہے. میں سب سے پہلے تو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج جو تاریخی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اور 3 تاریخ کو بے شک جو ہوا وہ پارلیمنٹ پہ حملہ تھا، وہ جمہوریت پہ حملہ تھا، وہ پاکستان کے آئین پہ حملہ تھا، وہ وفاقی پارلیمانی جمہوری نظام پہ حملہ تھا. اور آج سپریم کورٹ نے جو تاریخی فیصلہ دیا ہے، اور اس رولنگ کو اور جتنے بھی ان کے اقدامات تھے ان کو نل اینڈ وائڈ قرار دیا گیا ہے، ان کو رد قرار دیا گیا. اور ساتھ ہی ساتھ جس نیریٹو کی بنیاد پر انہوں نے وہ فیصلہ، وہ رولنگ دی تھی،
उस नैरेटिव को भी एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है। तो मैं सबको मुबारकबाद भी देता हूं, लेकिन साथ ही साथ मैं ये बात भी यहाँ पर रखूंगा जरूर कि अब असल मरहला, हमारा असल इम्तहान अब इसके बाद आएगा, क्योंकि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मसाइल जिस लेवल तक हमारे पहुंच गए हैं, एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर है, मिलिटराइजेशन है, यहाँ पर पुख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और कराची में और बाकी इलाकों में जो मिसिंग पर्सनस के मसाइल हैं। मुत्तहिदा अपोजिशन गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी जानिब से गुफ्तगू करते हुए कहा गया कि आज पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के लिए शुक्र का दिन है और खुदा के आगे सजदा शुक्र करते हैं कि आज के दिन पाकिस्तान के आइन को ताकत मिली है। बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से गुफ्तगू की गई। कहा गया ये पाकिस्तान के आइन की जीत है, जमहूरियत की जीत है, हम जमहूरियत की बहाली की तरफ बढ़ेंगे। करता हूँ कि आज सुप्रीम कोर्ट ने आइन को उसका हक वापस दिलाया है और वो आइन जो पाकिस्तान के अंदर रहने वाले तमाम नजरियात के हामिल इदारों की, पार्टियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है, चाहे वो कौम परस्त हों, चाहे वो मजहबी हों, चाहे वो सेकुलर हों, लिबरल हों। हम इस आइन की बहाली चाहते हैं जो तमाम पाकिस्तान में रहने वालों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करती है और इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़, माशी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़, जमहूरी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़, इसके लिए हमने जदोजहद की है। आपने देखा है कि तमाम नज़रियात की हामिल ये तंजीमें मुसलसल जदोजहद कर रही थी, अपनी ज़ात पर तनकीद बर्दाश्त की है, अपनी पार्टी पर तनकीद बर्दाश्त की है, लेकिन उसके साथ आज़्म मुसम्मम लेकर हम मैदान अमल में रहे हैं। आज जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने इस बात का इजहार किया और बिलावल साहब ने उसका इआदा किया कि ये किसी फर्द की, किसी तंजीम की कामयाबी नहीं और किसी की नाकामी नहीं, बल्कि आइन की फतह है, पाकिस्तान की फतह है। जो लोग ये समझते हैं कि वो हम इस बुनियाद पर कि हमारी किसी तंजीम के साथ लगती नहीं है या हम उनसे नफरत करते हैं, आज पूरी क़यादत इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए